अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाह। एक स्टूडेंट को स्टडी के बाद क्या करना चाहिए? जब उसकी स्टडी कंप्लीट हो जाती है तो फिर उसके बाद उसे क्या करना चाहिए? हमारे यहाँ समझा जाता है कि 16 साल स्टडी जो है वो उसके बाद स्टडी कंप्लीट हो गई है। एम एस एम फी एल बेशक वो उसके बाद होते हैं, जितनी स्टडी बंदा जारी रखना चाहे वो रख सकता है। लेकिन जो समझी जाती है उसके मुताबिक 16 साल के बाद स्टूडेंट को क्या करना चाहिए? एक स्टूडेंट को जब उसकी स्टडी कंप्लीट हो गई है तो पहले हम देखते हैं कि वो करता क्या है, फिर उसके बाद देखते हैं करना क्या चाहिए। अक्सर ऐसे होता है कि जैसे स्टडी कंप्लीट होती है तो जो चीज़ पहले से सोची होती है, जहन में पहले से होती है एक चीज़ कि स्टडी के बाद जॉब करनी है, वो चीज़ सोची होती है तो स्टूडेंट वही चीज़ करता है, जॉब की तलाश में निकल पड़ता है, जॉब ढूंढने लग जाता है। तो सही है, अच्छी बात है, जॉब ढूंढनी चाहिए। जॉब के लिए ही स्टडी की है तो जॉब की तलाश ज़रूरी है, और जॉब भी ज़रूरी होती है बंदे के लिए। तो उस टाइम ये होता है कि जब वो जॉब तलाश करता है तो वो अपना सारे का सारा टाइम जॉब में लगाता है, जॉब ढूंढने में। और जब वो अप्लाई कर रहा है उसके बाद फिर वो इंतज़ार करता है कि और जॉब्स आएंगे, फिर अप्लाई करूँगा। वो इंतज़ार करता रहेगा या अप्लाई करता रहेगा, लेकिन और कुछ नहीं करेगा। ये चीज़ करते हैं स्टूडेंट्स स्टडी के बाद, हर कोई करता है। मैंने, हमारे क्लास फेलो सब ने यही किया। तो इसी तरह ढूंढते रहे जॉब। अल्लाह का शुक्र है, मुझे इंटर्नशिप मिल गई थी जल्दी, उसके बाद जॉब भी मिल गई थी। पहले से भी मैं स्किल सीख रहा था तो कुछ बेहतर हो गया। लेकिन अगर बंदा यही कर रहा है, सिर्फ जॉब वो ढूंढ रहा है, वो कोई काम नहीं कर रहा, वो अपना टाइम फिर उसी में गुजार रहा है, जॉब ढूंढने में। तो ये चीज़ आमतौर पे होती है, यही ऐसे कहते हैं हर कोई। लेकिन करना क्या चाहिए? करना ये चाहिए कि जब बंदे की स्टडी कंप्लीट हुई है तो फौरन उसी किसी ना किसी काम पे लग जाना चाहिए, किसी ना किसी काम को करने लग जाना चाहिए। वो काम ज़रूरी नहीं है कि बहुत आला दर्जे का काम हो, कोई भी काम जो है ना उसको करने ज़रूर लग जाए। मैं यहाँ तक कहूँगा कि कोई रेडी लगानी है ना, वो रेडी लगा ले। क्योंकि अब आपकी स्टडी कंप्लीट हो गई है, आपके पास कोई चीज़ नहीं करने को, काम नहीं है करने को, आप वो रेडी लगा लेंगे वो भी बेहतर है। वो इसलिए बेहतर है, आपका टाइम नहीं ज़ाया होगा, आप कोई ना कोई काम कर रहे हैं। क्योंकि रेडी भी जो लगाना वो हर बंदे का काम नहीं, वो भी एक्सपीरियंस उसमें आएगा, कुछ टाइम लगेगा वो काम करते करते, तो फिर जाके रेडी लगाने में भी बंदा कामयाब हो सकता है, फिर जाके कामयाब होता है। तो इसलिए कोई ऐसा कोई भी काम जो आप अपने फील्ड का ही काम करना को शुरू कर दें। आप अगर मेडिकल फील्ड के हैं तो आप किसी डॉक्टर के पास ठहर जाएं, आप उसके पास जो है डिस्पेंसरी का काम करने लग जाएं। तो उससे ये होगा, साथ अप्लाई भी करते रहें, साथ जितनी देर भी आप उधर काम कर रहे हैं अप्लाई करते रहें। तो उससे ये होगा कि आप जो चीज़ वो अप्लाई कर रहे हैं साथ अपनी जॉब के लिए, तो साथ साथ आपका वो जो काम है, एक्सपीरियंस है, वो 2 या 3 साल के बाद आपकी अप्लाई मुकम्मल हो चुकी है, आपको पता चल गया कि अप्लाई कर करके आप थक गए हैं, आपको पता चल गया कि कोई फ़ायदा नहीं हो रहा। अब आप अपने उन 2 3 सालों में ये जो एक्सपीरियंस आपने किया है किसी के पास काम करके, आप इसको अब यूज़ कर सकते हैं, आप अपने काम में ला के आप अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं। तो अब ये उससे बेहतर रहा ना कि जो बंदा अपना सारा ही टाइम उसमें अप्लाई करने में लगा दे और 2 3 साल उसके सिर्फ अप्लाई में गुजर जाएं, और फिर भी जॉब ना मिले, तो फिर वो क्या करेगा? वो उसने काम भी नहीं किया, उसने कोई काम सीखा भी नहीं। चले वो उसने काम किया नहीं, कि करने के अलावा उसने काम सीखा भी नहीं है। तो अब वो क्या करेगा? अब या काम दोबारा अब स्टार्ट करेगा या सीखना स्टार्ट करेगा? उसका पिछला टाइम ज़ाया हो गया। उसके निस्बत जिस बंदे ने काम करता रहा है, उस दौरान सीखता रहा है, वो अपना काम करना स्टार्ट कर देगा। तो ये मेडिकल फील्ड के लिए वैसे मैंने बताया, लेकिन कोई भी फील्ड है जिस बंदे का, वो अपने फील्ड में काम कर सकता है। पहले तो मैंने ये भी बताया ना कि रेडी लगानी है वो भी लगा लें, वो फ्री रहने से बेहतर है, वेले रहने से बिल्कुल बेहतर है कि रेडी लगानी है वो भी लगा लें। क्योंकि एक काम है, किसी काम को छोटा ना समझें। अगर वो आपके लिए कमाई का जरिया है, अगर वो उससे आप हलाल कमाई कर सकते हैं तो वो ठीक है, वो आप काम करें। लेकिन जो टाइम ज़ाया जा रहा है उसका तो फ़ायदा ही नहीं है ना। अगर आप कुछ नहीं कर रहे तो वो आप उससे भी बदतर हालत में है, जो बंदा रेडी लगा के बैठा है ना, उससे भी बदतर हालत में है, क्योंकि आप तो वो उतना भी नहीं कर रहे आप, यानी आप किसी चीज़ का एक्सपीरियंस ही नहीं कर रहे। तो एक्सपीरियंस नहीं होगा तो कोई काम कर नहीं सकेंगे।
تو کام کرنا جو ہے وہ سب سے ضروری ہے، اپلائی بھی کریں اور ساتھ کام بھی کریں۔ اور کام اس طرح کے کام کوئی بھی کر لیں، کوئی بھی، جیسے میں نے پہلے بھی کہا، کوئی بھی کام کریں۔ آپ کا کسی چیز میں شوق ہے، آپ وہ کرنا شروع کر دیں۔ آپ گیمز لے لیتے ہیں، اگر کسی سپورٹ میں آپ کا شوق ہے، آپ کرکٹ کھیلنا پسند کرتے ہیں، کرکٹ ہے اس میں پھر آپ اچھے پلیئر بنیں۔ آپ کا اس میں شوق ہے تو پھر ثابت کر کے دکھائیں نا کہ آپ انٹرنیشنل پلیئر بن سکتے ہیں، تاکہ آپ کے لیے کوئی فائدہ بھی ہو۔ ایسے نہ ہو کہ صرف شوق لے کے بیٹھے رہیں اور نہ آپ کی کوئی کمائی ہو، نہ آپ کو یہاں تک آپ کی حالت آ جائے کہ کوئی آپ کو کھانا دینے کے لیے بھی تیار نہ ہو کہ یار یہ بندہ کرتا تو کچھ ہے نہیں، اس نے پیسے کہاں سے دینے ہیں۔ یہ نوبت نہ آئے، اس سے بہتر ہے اگر انٹرنیشنل پلیئر بن سکتے ہیں تو پھر ٹھیک ہے، اس میں لگے رہیں۔ کرکٹ کا یہ ہے کہ ساتھ یہ بھی اگر دیکھیں کہ علماء کے نزدیک وہ ایک اچھا کھیل نہیں ہے، اور نہ اس میں کوئی جو ہے مثبت پہلو ہے، صرف ٹائم ضائع کر رہے ہیں۔ سے پوچھا جائے وہ تو کہیں گے کہ بس گیند کو مار رہے ہیں اور پھینک رہے ہیں۔ وہ حدیث میں ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علماء جو ہے وہ انبیاء کے وارث ہیں، تو ان کی عزت کرنی چاہیے، ان کی بات بھی ماننی چاہیے۔ تو بہتر ہے کہ ایسی کھیلوں میں نہ پڑھیں، لیکن اگر پڑھتے ہیں تو پھر کم از کم اس کو ایسے لیول پہ لے کے آئیں جو آپ کے لیے فائدہ مند ہو۔ اور پھر ملک کے لیے بھی فائدہ مند تب بھی ہوگا کہ اگر انٹرنیشنل لیول پہ آپ کھیلتے ہیں، وہاں پہ اگر ٹیم جیتتی ہے تو پھر ملک کا نام جو ہے وہ مشہور ہوتا ہے، اور کوئی ملک کے بارے میں جانتا ہے، تو پھر کوئی مثبت پہلو آ بھی جاتا ہے۔ تو اس طرح یہ ہے کہ اگر آپ کا کوئی شوق ہے تو اس سے بھی کچھ نہ کچھ اچھا کام کریں، اس سے بھی بہتری والا کام کریں، آپ کے لیے بھی فائدہ ہو، سب کے لیے فائدہ ہو۔ تو جو چیز میں نے بتائی ہے کہ اسٹوڈنٹس کو اسٹڈی کے بعد کوئی نہ کوئی کام لازمی کرنا چاہیے، تاکہ جاب نہ ملے یا نہ ملے اپنا کام کر سکیں گے۔ اور اس کے علاوہ سب سے بہتر چیز یہ ہے کہ اسٹڈی کے دوران ہی کوئی نہ کوئی چیز سیکھ لیں۔ اسٹڈی کے دوران اگر سیکھیں گے وہ سب سے بیسٹ ہے، تاکہ اسٹڈی کے بعد آپ پھر اپنا کام سٹارٹ کر دیں گے۔ اور ساتھ یہ بھی ہے کہ اگر کسی کے والد کا کوئی کام ہے، اس کے پیرنٹس کا پہلے سے کوئی کاروبار ہے، تو وہ اسی کاروبار کو ہی کرنا شروع کر دے نا، وہ سب سے ہی بیسٹ ہے۔ وہ اس لیے ہے کہ وہ آپ اسٹڈی کے دوران ہی شروع کر سکتے ہیں اور آسانی سے کر سکتے ہیں۔ وہ سمجھ لیں آپ کے خون میں بھی شامل ہے، تو وہ کام آپ آسانی سے کر سکتے ہیں، اس میں آپ کو انویسٹمنٹ کی بھی نہیں ضرورت، وہ بھی انویسٹمنٹ بھی ہوئی پڑی ہے۔ یہاں تک کہ اگر آپ کے والد کی ایک شاپ ہے نا، ایک دکان ہے، اس پہ بھی آپ کام کرنا شروع کر دیتے ہیں نا، اس سے یہ ہوگا کہ آپ تو پڑھے لکھے ہیں، آپ کے پاس عقل شعور ہے، آپ نے کچھ نہ کچھ اپنی اسٹڈی سے سیکھا ہی ہوا ہے، تو آپ اس چھوٹی سی شاپ کو بھی بڑا کر سکتے ہیں، اس کام کو بڑھا سکتے ہیں، اس کام کو بڑھا کے پھر اس کی برانچز بنا سکتے ہیں اور بندے رکھ سکتے ہیں، اس کام کو جتنا آپ چاہیں بڑھا سکتے ہیں، وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ تو کوئی نہ کوئی کام کریں گے، کوئی مثبت کام کریں گے، کوئی بہتری لانے کی کوشش کریں گے تو پھر فائدہ ہوگا۔ بس یہ ہے کہ کوشش کریں ٹائم نہ ضائع ہو، یا اسٹڈی کے دوران کوئی کام کر لیں یا اسٹڈی کے بعد کوئی نہ کوئی کام کر لیں، صرف جاب پہ ڈیپینڈ نہ کریں۔ جاب مل جائے تو بہت اچھی بات ہے، نہ ملے تو کچھ نہ کچھ کرنے کے قابل ہو جائیں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز کے ساتھ ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔